बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम है रिजवान और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल एम के रिजवान रिएक्शन। एम के रिजवान रिएक्शन के सभी नाजरीन को खुश आमदीद। उम्मीद करता हूँ कि तमाम नाजरीन जहाँ भी होंगे अल्लाह के फजल से खैर वाफियत से होंगे। नाजरीन कराम, आपकी खिदमत में आज एक नई वायरल वीडियो लेकर हाजिर हुए हैं और ये वीडियो उन तमाम मुसलमानों के लिए है जो इस्लामिक नॉलेज रखते हैं और इस्लामिक हिस्ट्री वगैरह को देखना पसंद करते हैं। और इस वीडियो में समरी जादूगर और बने सरील और मूसा समरी की कहानी बताई गई है डिटेल के साथ। तो दोस्तों, ये भी लेमन लाइट स्टूडियो चैनल से ली गई है और हम पहले भी बता चुके हैं कि ये भाई बहुत ही इस्लामिक हिस्ट्री पर अच्छी अच्छी वीडियोस बनाता है और इस वीडियो का सारा क्रेडिट लेमन लाइट स्टूडियो चैनल वाले भाई को ही जाता है। और इस भाई के चैनल का लिंक मैं अपनी वीडियो को डिस्क्रिप्शन में लगा दूंगा। आपसे गुजारिश है कि इस भाई के चैनल का आप लोग विजिट लाजमी करें। दोस्तों, वीडियो देखने से कबल आप लोगों से एक छोटी सी गुजारिश है, अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी से वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारी मजीद वीडियो आप दोस्तों तक आसानी पहुंचती रहे। तो बिना देर किए अपनी आज की वीडियो का आगाज करते हैं। तो गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, अगर हो सके तो वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी जरूर कीजिएगा। जी तो दोस्तों, आप वीडियो मुलाहिजा फरमाएं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर में उनका ही हम असर और उनके साथ ही पैदा होने वाला मूसा बिन सामरी आखिर कौन था जिसके ऊपर अल्लाह ताला ने अपना अजाब उतारा और उसे तड़पा तड़पा कर मौत का शिकार करते हुए हमेशा हमेशा के अजाब के लिए अपने पास बुला लिया। सामरी आखिर ऐसा क्यों था कि उसके लिए अल्लाह ताला ने और मूसा सामरी ने जिब्रील अलैहिस्सलाम की गोद में परवरिश पाई? फिर उससे ऐसा कौन सा गुनाह सरजद हुआ जिसकी वजह से अल्लाह ताला ने उस पर दुनिया का भयानक तरीन अजाब नाजिल किया और उसको पूरी दुनिया के लिए निशाने इबरत बना दिया? आखिर दोनों मूसा में ऐसा कौन सा फर्क था जिसकी वजह से एक को इतनी बड़ी सरदारी मिली और एक को कयामत तक का अब्दी अजाब? दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको इन तमाम सवालों के तफसीलन जवाब दिए जाएंगे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की जब पैदाइश हुई तो उस वक्त फिरौन बनी इसराइल के एक एक बच्चे का दुश्मन बना हुआ था। उसकी वजह यह थी कि फिरौन को उसके नजूमी ने बताया था कि बनी इसराइल में वो बच्चा पैदा होने वाला है जो तुम्हारी सल्तनत, तुम्हारे गुरूर और तुम्हारी खुदाई को पाश पाश कर देगा। उस पर फिरौन ने हुक्म जारी किया कि बनी इसराइल के तमाम बच्चों में से जो बच्चे लड़के हों उन तमाम को कत्ल कर दिया जाए। इसका जिक्र कुरान करीम में भी मिलता है जिसमें अल्लाह ताला बनी इसराइल को बेशक दोस्तों, इसका जिक्र कुरान पाक में भी मिलता है हमें और हमें बहुत सारे उलमा भी बता चुके हैं ये वाकया और ये किस्सा। वो बड़ा ही सख्त अजाब था। आप यहाँ से समझ सकते हैं कि फिरौनी अफवाज बनी इसराइल की औरतों के साथ कैसा सलूक करती हैं। यही वजह है कि अल्लाह ताला ने इसका इस पैराए में जिक्र किया है। हम सब ने ये वाकया पढ़ा हुआ है और हम जानते हैं कि कैसे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश के बाद इनकी वालदा ने इन्हें एक टोकरी में रखकर दरिया नील के सुपुर्द कर दिया जो फिरौन के महल में जा पहुंची। फिरौन की बीवी हजरत आसिया अलैहिस्सलाम ने इन्हें गोद ले लिया और बे औलाद होने की वजह से इनकी ख्वाहिश को देखते हुए उस वक्त का फिरौन खुद भी मान गया और यूं जिस बच्चे को कत्ल करने के लिए सारी कोशिशें की जा रही थी वही बच्चा फिरौन के महल में फिरौन की गोद में उसी के माल पर परवरिश पा रहा था। नाज़रीन, जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई तो उसी वक्त बनी इसराइल में एक और अहम वाकया भी रूनुमा हुआ। बनी इसराइल में एक और मूसा की पैदाइश हुई, लेकिन ये मूसा किसी आम घर में पैदा नहीं हुआ बल्कि ये बनी इसराइल की एक निहायत बदकार औरत थी। बदकार होने के बावजूद चूंकि आखिर वो माँ थी इसलिए उसे अपने बेटे से मोहब्बत थी और वो उसे फिरौनी फौजियों के हाथों कत्ल होते नहीं देख सकती थी। जब रात के अंधेरे में मूसा सामरी पैदा हुआ तो उसकी माँ ने अपनी मोहब्बत से मजबूर होकर रातों रात उसे एक पहाड़ के गार में छुपा दिया। अगले दिन उसकी माँ को किसी जुर्म की पादाश में कत्ल कर दिया गया और इस वजह से वो दोबारा वापस नहीं आ सकी। उधर मूसा सामरी एक छोटा सा बच्चा उस गार में तने तनहा पड़ा रहा जिसकी परवरिश करने वाला और इसका ख्याल रखने वाला कोई भी नहीं था। अल्लाह ताला ने हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम को उस बच्चे का ख्याल रखने और उसकी परवरिश करने का हुक्म दिया। इस पर हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम हर रोज दिन में 3 बार जमीन पर तशरीफ लाते और अपनी एक उंगली पर शहद और दूसरे पर दूध और तीसरी पर पानी लगाकर उस बच्चे को चटाते और यूं उसका पेट भर जाता। यूं ये दुनिया का वाहिद बच्चा है जो हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम जैसे जलीलुल कदर और बरगजीदा फरिश्ते की गोद में और इनके ख्याल रखने से बड़ा हुआ। ये बच्चा बड़ा होकर मूसा सामरी बना
جب بنی اسرائیل فرعون کے ظلم و ستم سے تنگ آ کر مصر سے بھاگ نکلے اور کنعان یعنی موجودہ فلسطین میں آ کر پناہ لی تو اس وقت بنی اسرائیل کے ساتھ موسیٰ سامری بھی آ گیا۔ یہ موسیٰ سامری وہی ہے جس کا اللہ تعالیٰ نے اشارتاً قرآن کریم میں بھی ذکر فرمایا ہے۔ کنعان میں آنے کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام 40 راتوں کے لیے اللہ تعالیٰ سے کلام کرنے کے لیے کوہ طور پر تشریف لے گئے اور اپنی قوم کو جاتے ہوئے یہ نصیحت کی کہ میرے جانے کے بعد اللہ رب العزت کے احکام کی پیروی کرتے رہنا اور میرے واپس آنے کا انتظار کرنا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جاتے ہوئے اپنے بھائی حضرت ہارون علیہ السلام اور اپنے چچا زاد کزن حضرت یوشع بن نون علیہ السلام کو بنی اسرائیل پر نگہبان مقرر کیا اور انہیں بنی اسرائیل کے تمام معاملات کا ذمہ دار ٹھہرایا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے وہاں سے چلے جانے کے بعد ان کا رعب اور دبدبہ بھی بنی اسرائیل کے دلوں سے ختم ہو گیا، ورنہ بنی اسرائیل حضرت موسیٰ علیہ السلام سے بہت زیادہ خوف کھاتے تھے۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام بہت ہی غصہ کرنے والے انسان تھے اور انہیں اللہ کی چھوٹی سے چھوٹی نافرمانی اور گناہوں پر بڑا شدید غصہ آتا تھا۔ یہی وجہ ہے کہ بنی اسرائیل ان سے ڈر کر رہتے تھے۔ جب وہ تورات کے حصول کے لیے کوہ طور پر تشریف لے گئے تو بنی اسرائیل کو کھل کر کھیلنے کا موقع مل گیا۔ بنی اسرائیل سے زیادہ کھل کر کھیلنے کا موقع ان میں موجود موسیٰ سامری کو ملا، جو اس دوران انتہائی خفیہ طریقے سے جادو کے حصول میں مگن رہا اور اب جادو کا ایک بڑا ماہر بن چکا تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ جادو کے لیے شیطان کی آنت بھی حاصل کرنا پڑتی ہے، تو وہ شیطان کا پیروکار بھی بن چکا تھا۔ یعنی وہ بچہ جس نے فرعون کے محل میں پرورش پائی تو وہ اللہ کا نبی بن گیا، لیکن وہ بچہ جس نے جبریل کی آغوش میں پرورش پائی وہ شیطان کا ساتھی اور مددگار بن گیا۔ شیطان کے مطالبے پر موسیٰ سامری نے 39 دنوں میں 6 لاکھ سے زائد بنی اسرائیل کے لوگوں کو گمراہ کر دیا اور ان کی ایسی برین واشنگ کی کہ محض 39 دنوں کے اندر اندر قوم بنی اسرائیل اپنے دین سے پھر کر گمراہ ہو گئی۔ بنی اسرائیل سے کہہ کر موسیٰ سامری نے سونے کا ایک بہت بڑا بچڑا تیار کروایا اور جادو کرتے ہوئے اس کے اندر کچھ ایسا پھونکا کہ جب اس کی پوجا کی جاتی تو اس کے اندر سے آواز آیا کرتی۔ دراصل اس بچڑے کے اندر ایک شیطان رہتا تھا جو لوگوں کی پوجا پاٹ کا ان کو جواب دیا کرتا تھا۔ یہ ساری صورتحال دیکھ کر حضرت ہارون علیہ السلام اور حضرت یوشع بن نون علیہ السلام نے بنی اسرائیل کو روکنا چاہا، لیکن بنی اسرائیل ان کی بات کہاں ماننے والے تھے۔ انہوں نے حضرت یوشع بن نون علیہ السلام کو قتل کی دھمکی دی اور ان کو اچھا خاصا مارا پیٹا۔ یہ دیکھ کر حضرت ہارون علیہ السلام بھی خاموش ہو گئے اور اللہ سے دعا کرنے لگے کہ وہ جلد از جلد موسیٰ علیہ السلام کو واپس بھیج دے کہ وہ خود آ کر اپنی قوم کو سنبھالے۔ ان چند دنوں میں ہی بنی اسرائیل بڑے پیمانے پر اس بچڑے کی پوجا کے عادی ہو گئے اور اللہ کی نعمتوں، اس کی عطاؤں اور اس کی طرف سے بھیجے جانے والے من و سلوہ اور اس کے دیگر احسانات کو بھول کر اللہ کے ساتھ شرک کرنے لگے۔ 40 دنوں بعد جب موسیٰ علیہ السلام واپس آئے اور اپنی قوم کو اس حال میں پایا تو انہوں نے اپنی پوری قوم پر سخت غصہ کیا اور اپنے دونوں بھائیوں حضرت ہارون علیہ السلام اور حضرت یوشع بن نون علیہ السلام پر بھی شدید غصہ ہوا۔ جب انہوں نے انہیں پوری صورتحال سے آگاہ کیا تب انہوں نے قوم کو بڑی سختی سے اس کام سے منع کیا۔ سونے کے اس بچڑے کو توڑ پھوڑ کر جلا کر زمین میں ملا دیا گیا اور موسیٰ سامری کو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بددعا دی اور بنی اسرائیل سے نکل جانے کا حکم دیا۔ بنی اسرائیل کو شرک میں مبتلا کرنے کی پاداش میں موسیٰ سامری پر اللہ کا بڑا ہی دردناک عذاب نازل ہوا اور اس کے تمام جادو الٹ کر اسی کے اوپر پڑ گئے۔ یہ انتہائی تکلیف اور اذیت کا شکار ہو کر اس دنیا میں پاگل ہو گیا اور چٹانوں سے سر ٹکراتے ہوئے دیوانگی کی اسی حالت میں مر گیا اور اگلے جہان پہنچ گیا جہاں اللہ نے اس کے لیے مزید دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے۔ ناظرین گرامی، اس واقعے سے ہمیں ہدایت کی اہمیت کا علم ہوتا ہے اور ہم سمجھ سکتے ہیں کہ کیسے ہدایت پر رہنے والا شخص جس کا دل صاف ہو اس میں کوئی شک نہیں پا سکتا ہے۔ بے جیسا شک کہ ایک موسیٰ فرعون کے محل میں رہتے ہوئے بھی شہزادے کا لقب پا کر بھی دل کے حوالے سے سچا اور صاف رہا تو اللہ تعالیٰ نے اسے قوم بنی اسرائیل کا نبی بنا دیا، جبکہ دوسرا موسیٰ جو قوم بنی اسرائیل میں سے ہی تھا اسے اس کی بد چلنی اور بد فطرتی کی وجہ سے ایمان سے محروم کر دیا گیا، حالانکہ اس نے حضرت جبریل علیہ السلام جیسے جلیل القدر فرشتے کے ہاتھوں میں پرورش پائی۔ سبحان اللہ۔ جی تو دوستو آپ نے ویڈیو دیکھی ہے۔ جی تو دوستو ویڈیو اگر آپ کو پسند آیا ہو تو ویڈیو کو لائک اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا، اور باقی آپ اپنی قیمتی رائے اس ویڈیو کے متعلق کمنٹ باکس میں ضرور دیں۔ میں ملتا ہوں آپ دوستوں سے ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ، اور تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور مجھے اپنی خاص دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔